Assalamu alaikum 7th class. Hope you all are fine. Today we are going to read the letter. Our question is, write a letter to your father requesting him to send you some extra funds for payment of hostel dues. यानी कि आपने अपने फादर को खत लिखना है और उनसे ये रिक्वेस्ट करनी है कि वो आपको हॉस्टल ड्यूज की पेमेंट के लिए कुछ एक्स्ट्रा जो है वो पैसे भेजें. ठीक है. नाउ लेट्स स्टार्ट आवर लेटर. सबसे पहले आपने लेटर का जो हेडर है आपने वो लिखना है, विच इज एग्जामिनेशन हॉल कॉमा सिटी A.B.C. उसके बाद जिस दिन आप लेटर लिख रहे हो वो डेट आपने मेंशन करनी है विद द ईयर 2020. उसके बाद आपने एक लाइन जो है वो स्किप कर देनी है और फिर आपने लिखना है डियर फादर. फादर का जो F है इट शुड बी कैपिटल. ठीक है. और फिर उसके बाद जब आपने बॉडी लेटर की लिखना स्टार्ट करनी है तो आपने फादर के बिल्कुल नीचे से आपने लिखना स्टार्ट करना है. ठीक है. आई होप यू एंड मॉम आर परफेक्टली फाइन. मुझे उम्मीद है कि आप और अम्मी जान बिल्कुल ठीक हैं. यू वुड बी ग्रेटिफाइड टू लर्न दैट आई एम डूइंग एक्सेप्शनली आउटस्टैंडिंगली वेल इन स्टडीज. कि मैं आपको ये जानकर बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि मैं बहुत पढ़ाई में बहुत अच्छा कर रहा हूँ. 3 months ago 3 महीने पहले when I was leaving my small town for prevailing educational institute, जब मैं पढ़ाई के लिए जो था वो एक अहम तालीमी इदारे की तलाश में अपने गांव को या कस्बे को छोड़ रहा था, I was so worried regarding studies and accommodation. मैं पढ़ाई और रिहाइश के मुतालिक को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान था. थैंक्स टू अल्लाह अलमाइटी नाउ, अब अल्लाह ताला का शुक्र है, आई एम कंसीडर्ड एज वन ऑफ द ब्राइट एंड प्रॉमिसिंग स्टूडेंट ऑफ अ प्रेस्टिजियस स्कूल. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. 6th क्लास, अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप सब लोग? यकीनन खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे क्योंकि हमने आपकी न्यू बुक को पढ़ना शुरू कर दिया हुआ है. हम इस उर्दू की बुक का हम पढ़ रहे थे और पहले हमने सारा काम कर लिया हुआ है. आज हमने इशार की तशरीह करनी है. ठीक है. तो तशरीह करने से पहले बच्चों मैं आपको थोड़ी सी इसकी तारीफ बता देती हूँ. तशरीह कहते हैं किसी भी शेर को खुलकर उसके अंदर शायर ने क्या बात बयान की है हम उसको बताते हैं कि इस शेर का कहने का शायर का क्या मकसद है और इस शेर के जो लफ्ज हैं उसने इन अल्फाज के अंदर क्या क्या बातें छुपाई हुई हैं. हम उन छुपी हुई बातों को जब खोलकर लिखते हैं तो वो उस शेर की तशरीह बन जाती है. ठीक है. अब यहाँ से हमारी तशरीहात शुरू होती हैं. ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे जो मेरे पेज आया है आपके पास. ये पेज आपके पास जो आया ये हमारी तशरीह यहाँ से स्टार्ट हो रही है. ये हमारी तशरीह नंबर 1 है. ठीक है बच्चों. शेर नंबर 1 की सबसे अच्छा मैं पहले आपको पेज प्लान करना बता दूं. आपने इसी तरह अपना पेज प्लान करना है. मार्जिन लाइन ड्रॉ करनी है. ठीक है जी. मार्जिन लाइन आपकी एक मोटी और एक पतली ही होगी. जैसे कि आप हमेशा अपने पेजेस को रेडी करते हैं. सबसे पहले आप मार्जिन लाइन ही ड्रॉ करते हैं. उसके बाद आप ऊपर टॉपिक पे ऊपर लिखेंगे जमात का काम और नीचे आपने तशरीहात लिखनी है. तशरीहात बच्चों जब आप लिखेंगे तो इसके नीचे आप डबल लाइन ही ड्रॉ करेंगे जो कि एक मोटी होगी और एक पतली होगी. मे भी स्क्रीन पे आपको अच्छे से नजर ना आ रही हो लेकिन जब आप कट निब वाली मार्कर यूज करेंगे तो आपकी लाइंस बहुत अच्छी लगेंगी. नीचे फिर आपने शेर का नंबर लिखना है. शेर नंबर 1. ठीक है. जो ये चीजें होंगी ये आपने इसके लिए आपने मार्कर यूज करना है और जो आपने शेर लिखना है वो आपने पेन से लिखना है. पेन से लिखना है और इसके बाद आपने इसको जब स्टार्ट करना है तो आपने 2-3 चीजों को बिल्कुल नहीं भूलना. एक तो होता है नज़म का उन्वान. ठीक है. नज़म का उन्वान जो होता है वो उसके आगे आपने उसका नाम ही लिखना होता है. उन्वान का मतलब ही टॉपिक होता है तो आप आगे लिखेंगे हमद. ठीक है. लेकिन आपने इसके नीचे भी 2 लाइन्स ड्रॉ करनी है जो कि एक लाइन मोटी होगी और एक पतली होगी. ठीक है बच्चों.
اور پھر آگے آپ لکھیں گے شاعر کا نام. شاعر کا نام اسماعیل میرٹھی آپ نے اسی طرح لکھنا ہے اور بیچ میں آپ کا اتنا ہی ڈسٹینس ہونا چاہیے اور آپ نے پریزنٹیشن کرتے ہوئے لفظ کو نہیں کاٹنا. کبھی میم اور رے کے نیچے آپ کٹ کر کے لائن لے کر جائیں تو آپ نے ایسا نہیں کرنا. ٹھیک ہے. آگے جو ہماری ہیڈنگ آئے گی وہ آئے گی تشریح. تشریح کے نیچے بھی آپ نے ڈبل لائن لگانی ہے اور پھر آگے آپ نے جہاں پر آپ کی سیکنڈ لائن یعنی کہ فرسٹ جہاں ڈاٹ لگے ہوئے وہاں نہیں ہے، آپ نے وہاں سے سٹارٹ نہیں کرنا. آپ نے نیکسٹ لائن سے ایک لائن آپ نے وہ سکپ کر دینی اور نیچے والی لائن پہ آپ نے 2-3 فنگر ڈسٹینس کے بعد آپ نے لکھنا سٹارٹ کرنا ہے. تو بچوں اس طرح آپ نے پیج پلان کرنا ہے اپنی کاپی کا. اور 23 کو جو کام آپ نے مجھے پہنچانا ہے یہ میں اس کے بارے میں آپ سے بات چیت کر رہی ہوں. تو اب میں آپ کو اس کی تشریح بتاؤں گی. ٹھیک ہے جی. اب آپ اپنی یہ تو ہو گیا پیج پلان. اس کے بعد آپ نے جو تشریح میں آپ کو بتاؤں گی وہ آپ نے مجھے ریٹن وے میں بھیجنی ہے گھر سے، اور یاد تو کرنی ہے لیکن بھیجنی ہے. ہاں جی بچوں اب ہم اس تشریح کو پڑھنا شروع کرتے ہیں. تشریح. اسماعیل میرٹھی کا شمار اردو ادب کے اہم شاعروں میں ہوتا ہے. ان کی اخلاقی اور ملی شاعری نے اردو ادب پر بہت گہرے اثرات ڈالے ہیں. اس نظم میں میرٹھی اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ دنیا کی ہر چیز کا خالق اللہ تعالیٰ ہے. اس نے جو بھی چیز بنائی ہے وہ ہر طرح سے خوبصورت اور حسین نظر آتی ہے. حسین یعنی کہ بہت زیادہ پیاری نظر آتی ہے. اللہ تعالیٰ کی ہر بنائی ہوئی چیز میں اس کی کاریگری نمایاں ہے. کاریگری بناوٹ یعنی کہ ہر چیز دوسرے سے مختلف ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی کاریگری ہوئی نا، اور وہ خوبصورت اور دلکش منظر پیش کرتی ہے. اب دیکھیں پہاڑ ہیں، ندیاں ہیں، آبشاریں ہیں، یہ سب کچھ کتنا خوبصورت ہے. تو جب اس کو دیکھتے ہیں تو پھر اس میں سب میں اللہ تعالیٰ کی کاریگری نمایاں نظر آتی ہے نا بچوں. تو بقول شاعر سبھی کچھ خدا کا بنایا ہوا ہے، یہ گلشن اسی کا سجایا ہوا ہے. ٹھیک ہے بچوں، یہ آپ نے کی تشریح ہے اور آپ نے اسی سینس میں اسی طرح سے جیسے جیسے میں نے آپ کو بتائی ہے آپ بالکل اسے اسی طرح لکھیں گے. رائٹنگ آپ کی نیٹ اینڈ کلین ہونی چاہیے. اور آپ نے میرے پاس 23 کو کام سبمٹ کروانا ہے. میں چیک کروں گی، پھر بتاؤں گی، گڈ بھی دوں گی، اسٹار بھی دوں گی. اور بچوں اس کے ساتھ آج کی ڈائری آپ نوٹ کر لیجئے. آج کی ڈائری ہے لرن تشریح نمبر 1، لرن اینڈ رائٹ تشریح نمبر 1. ٹھیک ہے جی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگلے لیکچر کے ساتھ ہم لوگ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.